अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदली। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है इमरान खान साहब के हवाले से। उनको जेल के अंदर कोई डील ऑफर हुई है। बड़े मुस्तनद ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं। हारून रशीद साहब ने भी इस बात को कोट किया अपने वीलॉग के अंदर। या इमरान खान साहब का जवाब भी मुमकिन आप लोगों ने सुन रखा हो, लेकिन जो फैसले हैं इस वक्त बंद कमरों के अंदर वो तब्दील हो रहे हैं। जो रेफरेंडम हुआ पिछले कुछ दिनों के अंदर केपीके में, और केपीके के बाद अब अगर वो पंजाब के अंदर आ रहा है तो उसने बहुत सारे लोगों को परेशान कर रखा है। बहुत बड़े बड़े फैसले तब्दील हो रहे हैं। इमरान खान साहब से सुलह की कोशिश हो रही है। जो डील का कुछ थोड़ा बहुत हिस्सा जो सामने आया है, जो ऑफर सामने आई है इमरान खान साहब के सामने, जो रखी गई, जिसको खान साहब ने ठुकरा दिया, क्या उससे आपको अंदाजा हो जाएगा उसके कंटेंट से। लेकिन इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि इस वक्त जो जान दी है तहरीक इंसाफ को शेर अफजल मरवत ने, उसका कोई न्यामुल बदल नहीं है। उसमें बड़े बड़े फैसले पीछे गए, बड़े बड़े फैसले रिवर्स हुए। जो सोचा गया था, जो मंसूबा बनाया गया था, जो स्क्रिप्ट लिखा गया था तहरीक इंसाफ को पीछे करने का, अब उसके अंदर तरमीम करनी पड़ रही है। उसके अंदर नए नए इजाफे करने पड़ रहे हैं, उसको कहीं पे रिवर्स करना पड़ रहा है। और चूंकि वजह यह है भाई कि आवाम खड़ी है, वजह यह है कि इलेक्शन डे के ऊपर इतनी बड़ी धांधली करना किसी के लिए मुमकिन नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा क्लिप सुनाता हूं, इससे आपको अंदाजा होगा कि इमरान खान साहब के जो बदतरीन दुश्मन थे वो आज इमरान खान का एतराफ कर रहे हैं, वो आज इमरान खान की बात कर रहे हैं और मरियम के ऊपर तनकीद हो रही है। ये आप क्लिप सुने जी। ये क्लिप है मुनीब फारूक साहब का। मुनीब फारूक साहब आपको पता है कि समा के ऊपर प्रोग्राम करते हैं और बड़े नाकद हैं इमरान खान साहब के। इमरान खान साहब की किसी एक चीज को आज तक, ये वो ग्रुप है जिसने सपोर्ट नहीं किया, लेकिन अब इन्होंने ये बात क्यों शुरू की मैं आपको बताता हूं। ये सुने पहले ये क्या कह रहे हैं। गुज़िश्ता रोज जो जलालपुर जट्टा में वर्कर्स कन्वेंशन था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, उसे एक फ्लॉप शो गर्दाना जा रहा है। फुटेज के अंदर देखा जा सकता है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस मजमे से खिताब कर रही हैं और खिताब के दौरान ही पंडाल खाली नजर आ रहा है। ये बहुत बड़ा सेटबैक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, उस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए जो कि खुद को इस इंतखाब के अंदर, जो कि 2024 में 8 फरवरी को शेड्यूल्ड है, उसमें फ्रंट रनर के तौर पर गर्दान रही है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये इरादा रखती है कि मियां नवाज शरीफ चौथी दफा वज़ीर आज़म बनेंगे। अब सवाल है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपनी पोजीशन को ओवर एस्टिमेट कर रही है या अपने सियासी मुखालिफिन, खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंडर एस्टिमेट कर रही है। अगर जलसे या वर्कर्स कन्वेंशन कोई बैरोमीटर है तो फिर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकंड, थर्ड या बिल्कुल नीचे की लीडरशिप ने जो मजमा इकट्ठा किया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मुख्तलिफ अजला में, वो देखने से ताल्लुक रखता है। फुटेज झूठ नहीं बोलती, ठीक है, कह सकते हैं लोग कि फोटोशॉप, बहुत सी चीजें हो सकती है, लेकिन जो इस तरह के मनाजिर हमारे सामने आते हैं जो कि एक लाइव इमेज होता है, स्टिल इमेज नहीं होता, उसके ऊपर आप देख सकते हैं कि वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पजीराई मिल रही है। ये बहुत बड़ा ऐलान भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जहां वो अताब का शिकार है, वहीं वो इलेक्शन के अंदर कंटेस्ट करने के लिए भी तैयार है। इससे बड़ी गवाही कोई हो नहीं सकती भाई। ये वो लोग हैं जो ये कहते थे कि इमरान खान का कोई नामो निशान नहीं होगा। अब ये मजबूर हुए हैं ये सच उगलने के ऊपर कि नून लीग फ्लॉप हो रही है। नून लीग जो अपने आप को मार्केट कर रही है ब्यूरोक्रेसी के अंदर, आवाम के अंदर मार्केट करने की ये कोशिश कर रही है कि हम इस वक्त मुल्क के मसीहा हैं, हम इस वक्त फर्स्ट रनर हैं और हम इस वक्त मुल्क की वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, हमें हुकूमत सौंपी जा रही है। अब वो नून लीग जो है वो बिल्कुल बैठी हुई है, उसके बस में कुछ भी नहीं है। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब की थर्ड टियर लीडरशिप केपीके के अंदर जो उसने तूफान बपा किया है, आज बिल आखिर ये सच की तस्दीक हुई है कि इमरान खान साहब को माना गया, उनके क्राउड को माना गया। अब आप गेम देखें। खान साहब के वकला जो उन्होंने केपीके के अंदर किया, अगर उसका 20% भी पंजाब के अंदर करने में कामयाब हो गए, 20%, मैं ये नहीं कहता कि 50%, 100% भी मैं नहीं कहता, अगर जो केपीके के अंदर हुआ उसका 20% भी पंजाब के अंदर हो गया, जलसे हो गए, वर्कर कन्वेंशन हो गए, आप ये देखिएगा इलेक्शन डिले हो जाएंगे। आप ये देखिएगा नवाज शरीफ जो हैं वो लंदन भाग जाएंगे। आप ये देखिएगा इनको जान के लाले पड़ जाएंगे, चूंकि जो हशर इनका जलालपुर जटा के अंदर हुआ है वो पूरे पाकिस्तान ने देखा है। और उससे वो क्यों हुआ है? जलालपुर जटा के अंदर जो नून लीग के साथ हुआ, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि लोग इनके साथ चलने के लिए तैयार नहीं है। और इनका आवाम में ना निकलना इस बात का सबूत है कि इनको इस बात का यकीन है कि लोग हमें वोट नहीं देंगे। ये इसलिए आवाम के अंदर नहीं जा रही है, कतराते हैं आवाम के अंदर जाते हुए। इनको खौफ है
کہ اگر ہمارے جلسے اسی طرح چھوٹے ہوتے رہے, کل جو اقتدار اگر ہمیں بند کمروں کے اندر ہماری سلیکشن ہو گئی تو ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکیں گے, نہ دینے والے جسٹیفائی کر سکیں گے, نہ لینے والے جسٹیفائی کر سکیں گے, تو لہٰذا آپ جلسے نہ کیے جائیں. اب آئیں واپس, تحریک انصاف پنجاب کے اندر جا رہی ہے, پنجاب کے اندر شیر افضل مروت جا رہے ہیں, اور پنجاب کے اندر اگر تحریک انصاف نے اسی طرح سے گیئر اپ کرنا شروع کیا, 4 5 6 جلسے کر لیے, 6 7 ورکر کنونشن کر لیے, پوری صورتحال بدل جائے گی. اور یہ اندازہ ہے سب کو کہ بھائی جو سونامی کے پی کے اندر آیا, کے پی کے اندر لانچنگ ہوئی تھی بڑے زور سے پرویز خٹک کی, وہ نعم البدل تھا عمران خان کا, وہ فیل ہو گیا. اسی طرح اگر پنجاب کے اندر بھی آ گیا شیر افضل مروت تو آپ دیکھیے گا صورتحال بدل جائے گی. اب دوسرے سینیریو کے اوپر جاتے ہیں. اگر تحریک انصاف کو پنجاب کے اندر اجازت نہیں ملتی, جو کہ محسن نقوی صاحب نے بڑی وفاداری نبھائی ہے, وہ آگے کے لیے بھی اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں, یہاں پہ کاکڑ اپنی سی وی پیش کر رہے ہیں, سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے. اگر یہاں پہ تحریک انصاف کو جلسے کرنے کی اجازت نہ ملی, ان کو تنگ کیا گیا, ان کو ہراساں کیا گیا, لوگوں کو اٹھایا گیا, تو اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے بھائی کہ لوگ ووٹ نواز شریف کو دے دیں گے. اس کا قطعاً یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ لوگ گھروں کے اندر بیٹھ جائیں گے یا لوگ عمران خان کو چھوڑ دیں گے. لوگ 8 فروری کا انتظار کریں گے, لوگ اس دن کا انتظار کریں گے کہ جب جہاں پہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا, لوگ آئیں گے, لوگ اپنا ووٹ دیں گے. اور اب کے پی کے نے جو امپیکٹ ڈالنا ہے پنجاب کے اندر وہ آپ کو نظر آئے گا. کچھ دنوں کے اندر آپ کو اس کی جھلکیں نظر آنا شروع ہوگی. اور پنجاب کے اندر تو ویسے لاہور کے اندر تو ہو بھی گئے. اب خان صاحب کو یہ بات جو ہے اس تناظر میں اگر تمام ڈاٹس کو کنیکٹ کر کے دیکھیں تو بہت آسان ہوتا ہے یہ بات سمجھنے میں, چونکہ وقت بہت کم ہے. اگر الیکشن ہونے تو یہ سب کرنا ہوگا. خان صاحب کو کیا آفر دیا, ہارون رشید صاحب نے بھی یہ بات کہی ہے. خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو کے پی کے اندر حکومت دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپوزیشن بھی رکھ لیں اور دھانلے کے اوپر آپ اپنا پورا احتجاج بھی کریں, لیکن دھانلے کے خلاف آپ کوئی تحریک نہ چلائیں. تو خان صاحب نے بھائی اس آفر کو لات مار دی ہے. انہوں نے, وہ کوئی سائیکل چلا رہے تھے, ایکسرسائز کر رہے تھے, انہوں نے اپنی یہ بات سننے کے بعد سائیکل چلانا شروع کر دی. اگر یہ بات ٹھیک ہے تو یہ بات نظر آ رہی ہے. اگر یہ آفر عمران خان کو دی ہے گراؤنڈ پہ تو بھائی بالکل یہ صورتحال ہے کہ جو تحریک انصاف کا ووٹر ہے, پہلے تو چپ تھا, گھروں کے اندر تھا, اب جلسوں کے اندر آ رہا ہے, جلسوں کے اندر آ رہا ہے اور پوری انرجی کے ساتھ آ رہا ہے, نعرے بھی لگا رہا ہے, عجیب و غریب نعرے لگا رہا ہے. کبھی کہہ رہا ہے کہ عمران خان تم ایک اشارہ کرو تماشا دیکھو, اور کبھی یہ کہہ رہا ہے کہ ساڑا پڑلا بھاری ہے. اور اب ان نعروں کا بھی بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. اگر آپ کی عوام یہ کہنے لگ جاتی ہے کہ ہم زیادہ ہیں, تو اس کا مطلب ہے وہ الیکشن ڈے کے اوپر بھی باہر نکلیں گے, وہ اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے نکلیں گے اور وہ اپنے ووٹ کی اہمیت کو جانتے ہیں. تو بھائی میاں صاحب کے لیے مشکل ہے. ایک طرف استحکام پاکستان کو مطمئن کرنا ہے پنجاب میں, اور کے پی کے اندر خٹک کو مطمئن کرنا ہے, مولانا کو مطمئن کرنا ہے, کراچی کے اندر ایم کیو ایم کو مطمئن کرنا ہے, تو ان کے بس میں یہ ہوگا نہیں, اتنا ان سے نہیں ہوگا. تو بہرحال خان صاحب نے اب بتایا جا رہا ہے کہ اس آفر کو مسترد کر دیا ہے, اور صورتحال یہ ہے کہ بھائی جو سونامی ہے وہ پنجاب کے اندر جانے کے لیے تیار ہے, اور سونامی اگر پنجاب کے اندر چلا گیا تو بہت مشکل ہوگا مریم کے لیے بھی, نواز شریف کے لیے بھی, اور ان کو اتنا غصہ آئے گا یہ کپڑے پھاڑ دیں گے. ان کو اندازہ ہے اس بات کا کہ اس دفعہ داغ تو بٹھائی ہوئی ہے, بڑا خوف ہے کہ یار پرچے ہو رہے ہیں, لوگوں کے گھر ٹوٹ رہے ہیں, خواتین اندر ہیں, جو جلسوں کے اندر کوئی نہ آئے, لیکن اگر لوگ نکل آئے, 1 2 3 4 بھی ہو گئے پنجاب کے, لاہور کے اندر ایک بھی اگر لاہور کے اندر کر لیا شیر افضل مروت نے, اور جو لبرٹی چوک اگر وہی بھر گیا نا, تو ان کی جان کے اوپر بن جائے گی. اور یہ اندازہ سب کو ہے, سب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, تو اس کے ساتھ صلح ہی آخری آپشن ہوگا اگر معاملہ الیکشن کی طرف جانا ہے. اور پھر یہ بھی پتا ہے کہ یار الیکشن اگر ہو گئے اور اس پہ اس لیول کی ریگنگ ہوگی تو بھائی آگے چیزیں نہیں سنبھل سکیں گی. تو پریشانی کوئی ایک نہیں ہے, اور سارے مسائل, سارا مکالمہ, ساری گفتگو ایک شخص کے گرد گھوم رہی ہے جو اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.